अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। बड़ा भाई होना कोई आसान बात नहीं, वो भी किसी ऐसे छोटे भाई का जो आफत की पुड़िया, चिड़िया, कबूतर, कौवा सब कुछ हो। आपको ऐसा समझ नहीं आएगी, पूरी बात बतानी पड़ेगी। चलें सारे काम छोड़ें और थोड़ी देर बैठकर मेरी कहानी सुने। किस्सा कुछ यूँ है कि हम सब इकट्ठे बैठे स्कूल का होमवर्क कर रहे थे। मैं अच्छा भला अपना काम भी कर रहा था और दिल ही दिल में दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने जाने का प्रोग्राम भी बना रहा था। लेकिन अफसोस मेरी शामत आ गई, क्योंकि अपना अपना काम करते अचानक छोटे भाई साहब मेरी तरफ मुतवज्जह हुए और बड़े जोशो खरोश से मुझे बताने लगे, भाई तुम्हें पता है कि ये सूरज है जिससे सारी दुनिया को रोशनी और हरारत मिलती है। आज हमने स्कूल में पढ़ा था, द सन गिव्स अस हीट एंड लाइट। दोस्तों ये सुनते ही मेरी हंसी निकल गई और मैंने कह दिया, बड़ी इतला दी है। बस मेरी यही गलती अल्लाह मियां को पसंद न आई, क्योंकि हाई कमान ने फौरन मेरे जुमले का नोटिस ले लिया। पहले इस बात पर मुलामत हुई कि छोटू से ऐसे बात नहीं करते। फिर हुक्म हुआ कि अगर ये कोई बहुत बड़ी इतला थी तो अब आप इसी मौजू पर कम से कम 10 छोटी इतलात इकट्ठी करें और एक प्रेजेंटेशन बनाएं। डेडलाइन वाज रात के 9 बजे। लो जी, होमवर्क भी हो गया, क्रिकेट भी खेल ली। ये तो था वो वाकया जिसे सुनते हुए आप बहुत मुस्कुरा रहे होंगे। आपका क्या हाल है? मैंने आपको मुस्कुराने के लिए रोक रखा है। अगरचे मेरा मकसद आपको हंसाना नहीं बल्कि अपने हालत जार से आगाह करना है, लेकिन आप अगर हंसना चाहें तो हंस भी सकते हैं। वक्त कम था, काम ज्यादा था, सो भागम भाग होमवर्क खत्म किया, गूगल खोला और प्रेजेंटेशन बनाने बैठ गया। पहली छोटी इतला, मेरा मतलब है फैक्ट नंबर 1। हमारी जमीन से 100 गुना बड़ी पीले रंग की ये गेंद जो हमें जमीन से नजर आती है, ये कोई ठोस चीज नहीं बल्कि ये मुख्तलिफ गैसेस की बनी हुई है। गैसेस तो वही हैं जिनमें से अक्सर के नाम आपने सुन रखे होंगे। मैं उनकी कॉम्पोजिशन या उनका तनासब भी बता देता हूँ। हाइड्रोजन 70%, हीलियम 28%, नाइट्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन, ये तीनों गैसेस 1.5%। लेकिन याद रहे, सूरज में ये गैसेस अपनी आम हालत में नहीं बल्कि ये अपनी सुपर डुपर हीटेड फॉर्म प्लाज्मा में पाई जाती हैं। इसके अलावा सूरज की कॉम्पोजिशन में कुछ एलिमेंट्स भी हैं, जैसा कि नियॉन, आयरन, सिलिकॉन, मैग्नीशियम और सल्फर। इस फैक्ट को नोट करते हुए मेरे जहन में एक अजीब सा ख्याल आया। कितनी हैरत की बात है कि जो सूरज अपनी रोशनी और हरारत की वजह से हमारी जमीन पर जिंदगी की जमानत है, उस सूरज की हकीकत सिर्फ चंद गैसेस हैं। क्या हो दोस्तों, क्या हो अगर ये गैसेस डिस्पर्स हो जाएं, यानी खला में इधर उधर बिखर जाएं। फैक्ट नंबर 2 पर मैंने गूगल से ये सवाल किया कि ये दमकता और दहकता सूरज हमसे कितना दूर है। एक बार तो दिमाग घूम गया, क्योंकि गूगल के मुताबिक सूरज हमारी जमीन से 93 मिलियन मील दूर है। किलोमीटर्स में अगर बात करें तो तकरीबन 150 मिलियन किलोमीटर बनता है। लेकिन हैरत की बात यह है कि सूरज की रोशनी इतना लंबा फासला सिर्फ 8 मिनट में तय करके जमीन पर पहुंच जाती है। भाई हम पाकिस्तानी तो कहीं पर जाने का सिर्फ सोच ही सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो पेट्रोल ही बहुत महंगा है। तीसरा फैक्ट जो मैंने गूगल से निकाला वो ये था कि साइंसदानों ने सूरज की उम्र का भी अंदाजा लगा लिया है। देखने में नौजवान मगर दर हकीकत बुजुर्ग सूरज। साइंसदानों के मुताबिक हमारा सूरज तकरीबन 5 अरब साल पुराना है। मैं सोच रहा था इतनी उम्र हो गई, लेकिन हजरत सूरज को अपने मिजाज पर काबू न हुआ। जब देखा आग बरसाते पाया। चलें अगले फैक्ट पर चलते हैं। फैक्ट नंबर 4, सूरज का सरकमफ्रेंस कितना है? कान खोल के सुन लीजिए, 27,15,396 मील। अगर किलोमीटर में पूछे तो 4.379 मिलियन किलोमीटर बनता है। डायामीटर की बात करें तो एक बार फिर कान खोल लें, 8,65,000 मील। और अगर किलोमीटर में बात करें तो 1.4 मिलियन किलोमीटर है। अरे मैंने तो कान खोलने को कहा था, आपकी तो आंखें भी खुल गईं। फैक्ट नंबर 5 की तरफ आते हैं। ये वही फैक्ट है जिसकी वजह से आपको ये प्रेजेंटेशन सुनने और देखने को मिल रही है। द सन गिव्स अस हीट एंड लाइट। फ्रेंड्स, गूगल से मिली हैरानकुन मालूमात के मुताबिक सूरज का जो हिस्सा हमें जमीन से नजर आता है, वहाँ का दर्जा हरारत या टेम्परेचर 5500 डिग्री सेल्सियस है। लेकिन जैसे जैसे सूरज के मरकज की तरफ बढ़ते हैं, टेम्परेचर भी बढ़ते बढ़ते बढ़ ही जाता है। अब आप सोच रहे होंगे 10,000, 15,000, 20,000। जी नहीं दोस्तों, अब बात हजारों से आगे निकल गई है। सूरज के मरकज में दर्जा हरारत या टेम्परेचर 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार। अब मैं इस मौजू को सर्च कर रहा था तो मुझे एक दिलचस्प नुक्ता मिला। वो ये कि कुछ खास दूरबीनों की मदद से साइंसदानों ने सूरज की नजर आने वाले हिस्से पर काले काले से धब्बों को नोटिस किया है। याद रहे कि हम बराह रास्त सूरज को देखने की गुस्ताखी नहीं कर सकते, वरना ये बुजुर्ग सूरज अपनी खतरनाक शुआओं से हमारी आंखों को भस्म भी कर सकता है। मैं आपको बता रहा था कि 8,65,000 मील डायमीटर के हामिल इस इतने बड़े सूरज की सतह पर जहाँ जहाँ दर्जा हरारत कम हो जाता है, वहाँ के काले धब्बे या सनस्पॉट्स बन जाते हैं। कमाल ये है कि हम दर्जा हरारत ज्यादा होने से काले हो जाते हैं, लेकिन हमारा ये बुजुर्ग सूरज दर्जा हरारत कम होने पर काला नजर आने लगता है ना अजीब बात। साइंसदानों की ऑब्जर्वेशन ये भी है कि हर 11 साल बाद सूरज की सतह पर पहले से ज्यादा सनस्पॉट्स बन जाते हैं।
تعداد میں زیادہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ سن اسپاٹ شرارتی بچوں کی طرح اپنی جگہ بھی بدلتے رہتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 6 پر آتے ہیں۔ ارتھ کے ایٹماسفیئر کی طرح سورج کے ایٹماسفیئر کے بھی 6 تہیں یا 6 لیئرز ہوتی ہیں۔ 3 لیئرز آؤٹر یعنی بیرونی ہوتی ہیں اور 3 لیئرز انٹرنل یعنی اندرونی ہوتی ہیں۔ سورج کی وہ پہلی لیئر جو ہمیں زمین سے نظر آتی ہے اسے فوٹوسفیئر کہتے ہیں۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں درجہ حرارت 5500 ڈگری سیلسیس تک ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو لیئر آتی ہے اسے کروموسفیئر کہتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر ٹرانزیشن زون۔ اس ٹرانزیشن زون سے آگے کرونا آتا ہے۔ دوستوں ڈرنے کی کوئی بات نہیں، یہ کووڈ-19 والا کرونا نہیں بلکہ سورج کا سب سے گرم حصہ ہے۔ ایک بار پھر پڑھ لیجئے، اللہم اجرنا من النار۔ اب آتے ہیں سورج کے اندر جو 3 لیئرز بنتی ہیں، دا کور، کنویکٹیو زون اور ریڈیٹیو زون۔ فیکٹ نمبر 7 کی ہیبت ناک منظر میرے سامنے آ گیا۔ دوستوں سورج کی سطح پر گرم گیسز کے بڑے بڑے جھکڑ، جن کو انگلش میں بلیزنگ برسٹ آف فائر کہتے ہیں، سورج سے نکل کر سینکڑوں نہیں ہزاروں کلومیٹر تک پھیل جاتے ہیں۔ گرم گیسز کے یہ جھکڑ آگ کے بڑے بڑے لپٹوں کی شکل میں کسی کھینچ کر چھوڑے ہوئے الاسٹک کی طرح پوری قوت سے سورج کی سطح سے باہر نکلتے ہیں اور پھر واپس سورج کی سطح سے آن ٹکراتے ہیں۔ آگ کے ان بڑے بڑے لپٹوں کو سولر فلیئرز کہتے ہیں اور اس سارے عمل کو پرومیننس کہا جاتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق کئی بار یہ سولر فلیئر زمین کے قریب بھی پہنچے ہیں، بلکہ سائنسدانوں کو یہ خدشہ بھی درپیش ہے کہ کہیں یہ سولر فلیئر زمین پر کسی بڑی تباہی کا باعث نہ بن جائیں۔ فیکٹ نمبر 8 پر ایک مزید دلچسپ اور حیران کن انفارمیشن میرا انتظار کر رہی تھی، وہ یہ کہ اپنے ہی مدار پر یعنی اپنے ہی ایکسس پر گھومتا یہ سورج کوئی ٹھوس چیز تو ہے نہیں، جیسا کہ ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ سورج مختلف گیسز کی سپر ڈوپر ہیٹڈ گیند ہے۔ اس گیند کے گھومنے کی رفتار ایک جیسی نہیں، اس گیند کا مرکزی حصہ اپنے محور پر یعنی اپنے ایکسس پر 25 دنوں میں، جبکہ اس کے پولز تقریباً 35 دنوں میں ایک چکر پورا کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 9 بھی بہت دلچسپ تھا، وہ یہ کہ 4,50,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے حرکت کرتا ہوا ہمارا یہ سورج ہماری گلیکسی ملکی وے کے گرد 230 ملین سالوں میں صرف ایک چکر پورا کرتا ہے۔ فیکٹ نمبر 10، جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ سورج کا ایندھن یا فیول ہائیڈروجن ہے، وہی ہائیڈروجن جو 70% سورج میں پائی جاتی ہے۔ یہی وہ ہائیڈروجن ہے جو ہیلیم گیس میں بدل کر روشنی، حرارت اور تابکاری شعاع یعنی لائٹ، ہیٹ اور ریڈیو ایکٹیو ویوز کی صورت میں ناقابل یقین انرجی پیدا کرتی ہے۔ انرجی کی یہ اتنی بڑی سٹوریج ہے، اتنا بڑا، اتنا بے مثال ذخیرہ ہے کہ ایک سال میں تقریباً 44 کوادریلین واٹس آف پاور انرجی زمین پر آتی ہے، لیکن اس بلا رکاوٹ فراہمی میں کبھی کوئی کمی رپورٹ نہیں ہوئی۔ حیرت ہے کہ قدرت کتنی فیاض ہے کہ 5 ارب سال سے بغیر کسی بل کے ہمیں یہ انرجی مفت میں دیے چلی جا رہی ہے۔ سوچتا ہوں اگر جو اس کا بل دینا پڑتا تو کیا ہم ادا کر پاتے؟ جس پریزنٹیشن کو بنانے کا ہائی کمان سے حکم ملا تھا اس کے مطابق 10 اطلاعات یعنی کہ 10 فیکٹس پورے ہو چکے تھے، لیکن ایک اور انفارمیشن میرے سامنے تھی جسے نظر انداز کرنا میرے لیے ممکن نہ تھا۔ چلیے وہ بھی آپ سے شیئر کر دیتا ہوں۔ اس انفارمیشن کا تعلق قرآن پاک کی اس آیت سے ہے جو اس دنیا کی اٹل حقیقت ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ فرینڈز، سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ سورج ہمیشہ سے نہیں تھا، نہ ہمیشہ رہے گا، بلکہ ہمارا یہ بزرگ سورج آدھی عمر گزار چکا ہے، بس آدھی باقی ہے۔ آپ تو پریشان ہو گئے، ویسے ایک بار تو میں بھی ہو گیا تھا۔ بات یہ ہے کہ ہمارے سورج کی آدھی ہائیڈروجن ہیلیم میں بدل چکی ہے، اگلے 5 ارب سالوں میں باقی ماندہ ہائیڈروجن بھی خرچ ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہمارا سورج جو کہ ستارہ ہے وہ قریب المرگ ہو جائے گا۔ اب ستارے کیسے مرتے ہیں یہ بھی سن لیجئے۔ کوئی بھی ستارہ جب اپنے اختتام کو پہنچتا ہے تو پہلے مرحلے میں وہ اپنے موجودہ سائز سے 100 گنا بڑا ہو جاتا ہے، اس کی روشنی موجودہ روشنی سے 1000 گنا زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس حالت کو سائنسدان ریڈ جائنٹ سٹار کہتے ہیں۔ دوسرے مرحلے میں ستارے کی بیرونی سطح گیس کے بادلوں میں بدل جاتی ہے، آہستہ آہستہ یہ بادل بھی چھٹ جاتے ہیں، پھر ستارے کا مرکز رہ جاتا ہے جو ٹھنڈا ہونے لگتا ہے۔ اس عمل میں مزید کئی ملین سال لگ سکتے ہیں۔ اس حالت کو وائٹ ڈارک سٹار کہتے ہیں۔ اس ٹھنڈے اور کالے پڑتے ستارے کو بلیک ڈارک کہا جاتا ہے۔ یقین کریں مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ سزا کے طور پر اکٹھے کیے جانے والے یہ شمسی حقائق آخر میں اتنے خوفناک ہو جائیں گے۔ میں تو بس چھوٹے بھائی کا قصیدہ پڑھنے میں لگا ہوا تھا کہ اس کی وجہ سے میں کرکٹ نہ کھیل پایا۔ خیر پریزنٹیشن بن گئی اور ہائی کمان کے سامنے پیش بھی ہو گئی، وہ بھی ڈیڈ لائن سے پہلے۔